वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत व आफियत से होंगे और आप लोगों की तैयारी बिल्कुल अच्छी तरीके से चल रही होगी। प्यारे साथियों, आज फिर बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए क्रैश कोर्स नंबर 5 में आप सभी साथियों का खुशामदीद करता हूँ। साथियों, कुछ वजूहात की बिना पर क्लास नहीं हो सकी थी कुछ दिनों से, इसके लिए मुआज़रत ख़्वाह हूँ और इंशाल्लाह कंटिन्यू क्लास होगी। अब आइए आज की क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं और देखते हैं आज की क्लास। पहला सवाल है, शबनम कमाली कब पैदा हुआ? ऑप्शन ए 1939, ऑप्शन बी 1939, ऑप्शन सी 1937, ऑप्शन डी 1940। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 1938। आपका अगला सवाल है, सुहेला सीमाबादी की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए 1910, ऑप्शन बी 1911, ऑप्शन सी 1912, ऑप्शन डी 1913। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 1911। आपका अगला सवाल है, अनुमान भाभी जान किसका लिखा हुआ है? ऑप्शन ए कमर जहां, ऑप्शन बी सुहेल अजीम आबादी, ऑप्शन सी शकीला अख्तर, ऑप्शन डी सैयद मोहसिन। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सुहेल अजीम आबादी। आपका अगला सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद के नाम क्या है? ऑप्शन ए सैयद मोहम्मद शब्बीर, ऑप्शन बी सैयद मोहम्मद रशीद, ऑप्शन सी सैयद मोहम्मद बिन बशीर, ऑप्शन डी सैयद मोहम्मद हफीज। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सैयद मोहम्मद रशीद। आपका अगला सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसानी मजमूआ का नाम क्या है? ऑप्शन ए चार चेहरे, ऑप्शन बी अनोखी मुस्कुराहट, ऑप्शन सी अजनबी चेहरा, ऑप्शन डी चारा घर। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अनोखी मुस्कुराहट। आपका अगला सवाल है, कमर जहां के वालिद के क्या नाम था? ऑप्शन ए सैयद अताउल हक, ऑप्शन बी सैयद रजाउल हक, ऑप्शन सी सैयद अनवारुल हक, ऑप्शन डी सैयद जियाउल हक। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए सैयद अताउल हक। आपका अगला सवाल है, निगार असीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए भाभी जान, ऑप्शन बी आशियाना, और सी फरार, ऑप्शन डी कतीब शाख। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी आशियाना। निगार अजीम का अफसाना आशियाना हमारे निसाब में शामिल है। आपका अगला सवाल है, जमीन का दर्जा हरारत गुज़श्ता 100 सालों में कितना बढ़ गया है? ऑप्शन ए 0.45 सेल्सियस, बी 0.55 सेल्सियस, सी 0.75 सेल्सियस, डी 0.5 सेल्सियस। आपका करेक्ट आंसर है 0.75 सेल्सियस। आपका अगला सवाल है, सर सैयद ने कौन सा इदारा कायम किया? ऑप्शन ए फोर्ट विलियम कॉलेज, ऑप्शन बी जामिया मिलिया इस्लामिया, और सी MUO कॉलेज, ऑप्शन डी दिल्ली कॉलेज। आपका करेक्ट आंसर है सी MUO कॉलेज। आपका अगला सवाल है, सर सैयद की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए लखनऊ, ऑप्शन बी हैदराबाद, सी दिल्ली, ऑप्शन डी अलीगढ़। आपका करेक्ट आंसर है सी दिल्ली। सर सैयद की पैदाइश
دلی میں ہوئی۔ آپ کا اگلا سوال ہے ادب کی پہچان کس طرح کا مضمون ہے؟ اسے اصلاحی، علمی، تنقیدی، سیاسی، سماجی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے تنقیدی۔ آپ کا اگلا سوال ہے بھیم راؤ امبیڈکر کے والد کا نام کیا تھا؟ اس نے پتلی بائی، بی اجودھیا بائی، سی بھیم بائی، لکشمی بائی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے سی بھیم بائی۔ آپ کا اگلا سوال ہے آریہ بھٹ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ اس نے بہار، بی جھارکھنڈ، سی اڑیسہ، بنگال۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے اس نے بہار۔ آپ کا اگلا سوال ہے نذیر احمد کی وفات کب ہوئی؟ اس نے 1909، بی 1910، سی 1911، 1912۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے بی 1910۔ آپ کا اگلا سوال ہے درج ذیل میں کون سا ناول نذیر احمد کا ہے؟ اس نے ابن الوقت، بی امر و جان، سی فردوس بری، نیلمرا۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے اس نے ابن الوقت۔ آپ کا اگلا سوال ہے غالب کی پیدائش کب ہوئی؟ اس نے 1797، بی 1797، سی 1798، 1799۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے بی 1797۔ آپ کا اگلا سوال ہے غالب کے کتنے خطوط کا مجموعہ ہے؟ اس نے 4، بی 2، سی 3، بی 5۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن بی 2۔ آپ کا اگلا سوال ہے عبدالغفور کا تخلص کیا تھا؟ آپشن اے شہباز، بی شہباز، سی شہزاد، ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن بی شہباز۔ آپ کا اگلا سوال ہے مہدی افندی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ اس نے اعظم گڑھ، بی لکھنؤ، سی گورکھپور، فیض آباد۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے سی گورکھپور۔ آپ کا اگلا سوال ہے بیدی کا پورا نام کیا تھا؟ اس نے خشونت سنگھ، بی ہریندر سنگھ، سی بلونت سنگھ، امریندر سنگھ۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے بی ہریندر سنگھ۔ آپ کا اگلا سوال ہے جدید نظم کا آغاز کا سلسلہ کیسے شروع ہوا؟ اس نے اکبر الہ آبادی، بی الطاف حسین حالی، سی اقبال، جوش ملیح آبادی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے بی الطاف حسین حالی۔ آپ کا اگلا سوال ہے کون بڑے شاعر جگن ناتھ آزاد کے والد تھے؟ اس نے پلس نارائن چکوست، بی رتن ناتھ سرشار، سی ترک چند محروم، جے شنکر نسیم۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے سی ترک چند محروم۔ آپ کا اگلا سوال ہے درویش شاہدی کا بابا استاد ایک شہاب الدین غوری کے فوجی کون تھے؟ اس نے دراو جنگ، بی محمد صفدر جنگ، سی سید محمد جنگ، ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے سی سید محمد جنگ۔
آپ کا اگلا سوال ہے، ندى فضلی کا فرحان خان کے خاندان کہاں چلے گئے تھے؟ اس نے بنگلہ دیش، ہندی، پاکستان، مسیح، ایران، ہندی، امریکہ۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے ہندی، پاکستان۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سید محمد جعفری کی پیدائش کب ہوئی؟ اس نے 1904، ہندی 1905، مسیح 1906، ہندی 1907۔ اب کریکٹ آنسر ہے 1904۔ پیارے ساتھیوں، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کلاس اچھی لگی تو ہمارے چینل کو ضرور لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اب اگلے ویڈیو ملتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے۔ السلام